अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाजरीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। शहर हैदराबाद में जराइम की रोकथाम और रात के औकात में मुश्तबा सरगर्मियों पर काबू पाने के लिए हैदराबाद सिटी पुलिस की जानिब से रात के वक्त चेकिंग और मिशन चबूतरा को मजीद मौसर बनाया जा रहा है। पुलिस टीमें मुख्तलिफ इलाकों में रात देर गए गश्त के साथ सड़कों, चबूतरों और अवामी मकामात पर मौजूद अफराद की जाँच कर रही है। मिशन चबूतरा के दौरान पुलिस खास तौर पर ऐसे नौजवानों पर नज़र रखती है जो बगैर किसी वादे वजह के रात देर गए सड़कों या अवामी मकामात पर घूमते या बैठते नजर आते हैं। पुलिस मुश्तबा अफराद से पूछताछ, शनाख्त की जांच और ज़रूरत पड़ने पर तलाशी भी लेती है। बाज़ कार्रवाइयों में नौजवानों को काउंसलिंग करके उन्हें वालिदैन के हवाले भी किया गया है। पुलिस का कहना है कि इस कार्रवाई का मकसद किसी आम शहरी को परेशान करना नहीं, बल्कि जराइम, मनशियात की सरगर्मियों, गैर कानूनी असलाह और रात के वक्त होने वाली गैर ज़रूरी नकलो हरकत को रोकना है। माजी में पुराने शहर के मुख्तलिफ इलाकों में भी रात की गश्त के जरिए जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयाँ की गई। पुलिस ने नौजवानों और शहरियों को मशवरा दिया है कि वो रात देर गए बिला ज़रूरत घूमने फिरने से गुरेज करें और अगर किसी ज़रूरी काम से बाहर निकलना हो तो अपनी शनाख्त और बाहर निकलने के मुनासिब वजह वादे रखने की हिदायत की गई। ताहम तिब्बी इमरजेंसी या दीगर हकीकी ज़रूरत की सूरत में शहरियों को बाहर निकलने पर पाबंदी नहीं है। तेलंगाना के अक़लियती बहबूद और अवामी इदारों के वज़ीर मोहम्मद अज़हरुद्दीन ने इतवार को कहा कि स्मार्ट राशन कार्ड की तक़सीम अवामी तक़सीम निज़ाम यानी कि PDS को मज़ीद शफ़ाफ, डिजिटल और मुस्तहिक़ीन के लिए सहल बनाने की सिमत एक और अहम कदम है। बंजारा हिल्स के कुमरम भीम आदिवासी भवन में स्मार्ट राशन कार्ड तक़सीम प्रोग्राम से खिताब करते हुए वज़ीर ने कहा कि नए कार्ड पुराने राशन बुकलेट से वाबस्ता मुश्किलात को ख़त्म करेंगे और मुस्तहिक़ीन को अपने राशन से मुतालिक तफसीलात आसानी से हासिल करने में मदद देंगे। अज़हरुद्दीन ने कहा कि हुकूमत इस बात को यकीनी बनाने के लिए पुरज़्म है कि फलाही स्कीमों के फ़वाइद हर अहल ख़ानदान तक बराह रास्त और बग़ैर किसी दुश्वारी के पहुँचे। उन्होंने ख़वातीन के लिए मुफ्त बसफ़र, उम्दा मियार के चावल की फराहमी और मुफ्त बिजली समेत हुकूमत के मुख्तलिफ इक़दामात का जिक्र करते हुए कहा कि इंतख़ाबी वादों को मरहलेवार पूरा किया जा रहा है। यौम आज़ादी हिंदुस्तान की तारीख़ का वो अदीम और यादगार बाब है जो हमें आज़ादी के लिए दी गई बेमिसाल कुर्बानियों, लाजवाल जदोजहद, आज़्म हौसला और हुब्बुल वतनी की याद दिलाता है। ये दिन महज जश्न और कौमी परचम लहराने का दिन नहीं, बल्कि अपने इस्लाफ की कुर्बानियों को खिराज अक़ीदत पेश करने, आज़ादी की कदर व मंजिलत को समझने और मुल्क की तामीर व तरक्की के लिए नए अज़्म के साथ आगे बढ़ने का पैगाम देता है। आज़ाद हिंदुस्तान की सलामती, तरक्की, खुशहाली, अमन व अमान, कौमी एकजहती, बाहमी अखूत और एहतराम इंसानियत का फ़रोग़ हर शहरी की मुश्तरका ज़िम्मेदारी है, जबकि नई नस्ल को तालीम, किरदार, नज़्म ज़ब्त, मेहनत और खिदमत वतन के जज्बे से आरास्ता करना वक्त की अहम ज़रूरत है। गवर्नमेंट हाई स्कूल दारुशिफा के तलबा व तालिबात की यौम आज़ादी के मौके पर पेश करदा सक़ाफ़ती व तहज़ीबी प्रोग्राम इस बात का मुज़हिर था कि मुनासिब रहनुमाई, हौसला अफ़ज़ाई और साज़गार तालीम माहौल फ़राहम किया जाए तो सरकारी स्कूलों के बच्चे भी अपनी सलाहियतों का शानदार मुज़ाहरा कर सकते हैं और इल्मी व अमली मैदान में नुमाया मकाम हासिल कर सकते हैं। तक़रीब के मेहमान ख़ुसूसी जनाब मोहम्मद मसूदुद्दीन अहमद, साबिक़ सदर मदरस ने ख़ुसूसी शिरकत की। इस मौके पर जनाब मोहम्मद अकील, जनाब ज़हीरुद्दीन, जनाब विजय कुमार रेड्डी, जनाब मोहम्मद ज़ाइमुद्दीन, जनाब मोहम्मद एजाज़ के अलावा दीगर मुअल्लिमात भी मौजूद थे। स्कूल के मौजूदा तलबा व तालिबात के साथ क़दीम तलबा की शिरकत ने तक़रीब को मज़ीद यादगार और बामक़सद बना दिया। रियासत तेलंगाना जगतियाल के गांधी नगर में दामाद की जानिब से सास पर चाकू से हमले का वाक़या पेश आया। इतवार की सुबह घर के सामने झाड़ू दे रही नरसुआ पर उसके दामाद प्रशांत ने चाकू से हमला कर दिया। इस हमले में नरसुआ जख्मी हो गई। उसे इलाज के लिए जगतियाल गवर्नमेंट के अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुकामी अफराद के मुताबिक जगतियाल के रहने वाले प्रशांत और उसकी बीवी के दरमियान कुछ अरसे से तनाज़ात चल रहे थे। बताया गया है कि ये तनाज़ात बिलाखिर तलाक तक पहुँच चुके हैं। प्रशांत को इस बात पर गुस्सा था कि मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ों की वजह उसकी सास नरसुआ ही है। उसी रंजिश के तहत उसने इतवार के रोज़ घर के सामने झाड़ू देने वाली नरसुआ पर चाकू से हमला कर दिया। वाक़े की इत्तला मिलने के बाद पुलिस ने तफ्तीश शुरू कर दी। हल्क़े असम्बली जुक्कल के बिचकुंडा में रुकने असम्बली डॉक्टर लक्ष्मी कांतराव की साहिबजादी की शादी की तकरीब मुनक़्क़िद हुई। वज़ीर आला ने इसमें मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से शिरकत की और दूल्हा और दुल्हन को मुबारकबादी दी और अपनी नए ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौके पर ज़राई मुशीर पोचराम सिवास सेठी, रियासती वज़ीर पी सिवास सेठी, TPCC सदर महेश कुमार गौ, दीगर वज़रा, अरकान पार्लियामेंट, क़ानून साज़ असम्बली, साबिक़ BDCB चेयरमैन पोचाराम भास्कर रेड्डी भी मौजूद थे। हल्का असम्बली बांसवाड़ा के अवामी नुमाइंदगान और बड़ी तादाद में कारकुनान ने भी नौ बिहाता जोड़े को मुबारकबादी पेश की।
मरकजी मिलाद कमेटी के ज़ेर एहतमाम बज़िम्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रियासती नातिया मुशायरा हफ्ते की रात SS गार्डन रजवी चमन में मुनक्किद किया गया था। मुशायरे की सदारत मोहम्मद जमीलुद्दीन अहमद एडवोकेट ने अंजाम दी और गुलाम रब्बानी खादरी सेक्रेटरी मरकजी मिलाद कमेटी मोहिमुद्दीन राहिल करीम नगरी और फैसल वारसी निजामत के फ़राइज़ अंजाम दिए। शहदाबाद से तशरीफ लाए मेहमान खुसूसी नौतखा हाफिज वखारी सैयद अब्दुर्रफी रजा खादरी व उमर रजा खादरी ने भी शिरकत की। इस नातिया मुशायरे में अजहर कोरटलवी, फैसल वारिसी, राहिल करीम नगरी, मखदूम मोहिद्दीन शाकिर, नसीरुद्दीन नसीर, इजहार हुसैन इजहार, मुफीजुद्दीन सोहेल ने नातिया कलाम पेश किया। मेहमान नौतखा हाफिज वखारी सैयद अब्दुर्रफी रजा खादरी, उमर रजा खादरी ने आला हजरत अहमद रजा खान बरेलवी का कलाम अपने मखसूस तरन्नुम में पढ़ते महफिल को बुलंदियों पर पहुंचा दिया। मंसूर तवक्कली ने अपने वालिद शाहीन तवक्कली के कलाम को पढ़कर सुनाया। नातवा हाफिज अब्दुर्रहमान इमाम मस्जिद खालिद वजूदी की नात पाक से शुरुआत हुई। इस नातिया मुशायरे में मरकजी मिलाद कमेटी के नायब सदूर हबीबुद्दीन हाजी व सुप्रीम जावेद ताजुद्दीन, रियाज़ी रज़वी, सरवशाह बियाबानी, मोहम्मद सादत अली सिद्दीकी, नामानिगा रोज़नामा सियासत के अलावा ज़िम्मेदार मरकजी मिलाद कमेटी और दीगर सामाइन की कसीर तादाद में शिरकत की। बिचकुंडा बीजेपी कायदे मंडल सदर S विष्णु ने इल्जाम लगाया है कि कांग्रेस पार्टी की रुकन असेंबली टोटा लक्ष्मी कांतराव की दफ्तर की शादी की तकरीब में शिरकत के लिए चीफ मिनिस्टर तेलंगाना बिचकुंडा पहुंचे। बीजेपी कायदीन के मुताबिक रुकन असेंबली टोटा लक्ष्मी कांतराव ने तमाम सियासी जमातों के कायदीन को दावत में मददू किया। चीफ मिनिस्टर की आमद से कल बाज़ अपोजिशन को गिरफ्तार भी कर लिया गया, जिसकी जितनी चाहे मजम्मत की जाए कम है। जिले के बियासियाबाद के सिरपुटवान फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर श्रीवास जंगल का दौरा करने वाले नौजवानों से मुलाकात करते फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर श्रीवास ने कहा, जंगल को गैर जरूरी और तफरीह मनाने के लिए न आने का मशवरा दिया जाता है। उन्होंने कहा, जंगल को नौजवान और आवाम आने पर जंगल के जानवरों को खतरा लाहक होता है और लोगों के आने जाने से वो लोग मुतासिर हो जाते हैं। इसीलिए मंडल के मुख्तलिफ जंगलाती इलाके में शेर की आमद की भी इत्तला है, इसीलिए आवाम मोहतात रहे और जबरदस्त एहतियात बरती जाए। संगा रेड्डी में जमात इस्लामी हिंद की जानिब से सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ प्रोग्राम बड़े पैमाने पर मुनक्किद किए गए हैं। 19 ता 23 अगस्त मर्द हज़रात और 22 ता 28 अगस्त ख़वातीन के खुसूसी इज्तिमाअत होंगे। उलमा रसूल अल्लाह की सीरत, अखलाक और तालीमात पर तफसीली खिताब करेंगे। अवाम खुसूसन नौजवानों, ख़वातीन और बच्चों से कसीर तादाद में शिरकत की अपील की जाती है। वरंगल में SIO सिटी की जानिब से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फॉर ऑल के उन्वान से 50 रोज़ा मुहिम का आगाज किया गया। इस मुहिम का मकसद नबी अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आलमगीर तालीमात, मिसाली किरदार इंसानियत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को आम करना है। मुहिम के दौरान मज़मून नवीसी के मुकाबले, अवामी सेमिनार, बेदारी प्रोग्राम और मजहबी समाजी रहनुमाओं से मुलाकातें होंगी। SIO का कहना है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात अदल, रहम, मसावात, इंसानी इल्क़ा और पुरअमन, बक़ाए बाहमी का दर्स देती हैं और पूरी इंसानियत के लिए रहनुमाई का जरिया है। जुक्कल के रुकन असेंबली टोटा लक्ष्मीकांतराव की दफ्तर की शादी में शिरकत में कामेडी म्यूनसिपल चेयरपर्सन उमरानी श्रीवास ने शिरकत की। इस मौके पर सरकारी मुशीर मोहम्मद अली शब्बीर की निगरानी में उन्होंने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से भी मुलाकात की। जिले के आसिफाबाद के सिरपुटौन कदीम जामे मस्जिद डेवलपमेंट कमेटी के इंतखाबात हुए। इस मौके पर कमेटी सदर के लिए मोहम्मद ममशाद अहमद और जनरल सेक्रेटरी के लिए मुत्तफ़िक़ा तौर पर ज़बीउल्लाह खान को नामजद किया गया है। इसके अलावा नायब सदर के लिए बरकत अली साबरी, खाज़न के लिए शेख यासर अहमद, जॉइंट सेक्रेटरी फैसलुल्लाह खान, कानूनी मुशीर की हैसियत से अहमद हुसैन के अलावा अरकान कमेटी में NRI सैयद अमीन हुसैन, शेख सईद बिन अब्दुल्ला, सैयद मोहसिन, इनास खान, नफीजुल हक, शेख फजल, शेख इबाद के अलावा दूसरे भी शामिल हैं। जिले के बियासियाबाद के सिरपुटौन के दीनी मदरसे फैजुल उलूम में मोहतरम मदरसा और काजी मौलाना अफीक कासमी ने अपने हमरा उलमा, दीनी मदरसे के हुफ़ाज़ वकराम के अलावा मुकामी मुस्लिम सियासी कायदीन के साथ मिलकर मदरसे के हदूद में 80वें यौम आज़ादी तक़रीब जोश व खरोश के साथ मनाते हुए परचम कुशाई अंजाम दी गई।
ضلع کامیڈی منڈل پٹلم کے ضلع پریشد ہائی اسکول اردو میڈیم کی صدر مولمہ رفت سلطانہ کی اطلاع کے مطابق پٹلم کے رہنے والے نواب شیو کمار گو چنچل گڑا جیل حیدرآباد میں سپرین آف پولیس کے فرائض انجام دے رہے ہیں۔ ان کے بڑے بھائی آن جہانی نواب مہیپال گوڑ MPP کی یاد میں گزشتہ سال 10ویں جماعت میں نمایاں کامیابی حاصل کرنے والی طلبہ دیویدیکا کرشمہ کو 3000 روپے اور نیدا انجم کو 2000 روپے نقد انعام اور مومنٹو سے نوازا گیا۔ نظام آباد ضلع میں بچوں کے خلاف جنسی جرائم سے متعلق پاکسو مقدمات کی تحقیقات کا پولیس کمشنر پی سائی چیتنیا نے جائزہ لیا۔ پولیس کمیشن دفتر منعقدہ اجلاس مختلف پولیس اسٹیشن کی مقدمات کی پیش رفت، ملزمین کی گرفتاری، شواہد، گواہوں کے بیانات اور متاثرہ بچوں کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ پی سائی چیتنیا کمشنر نے ملزمین کی جلد گرفتاری، سائنسی شواہد کی بنیاد پر تحقیقات، FSL اور میڈیکل رپورٹس کی بروقت تکمیل اور بلا تاخیر چارج شیٹ داخل کرنے کی ہدایت دی۔ بالکنڈہ اسمبلی حلقے کے کاماری پلی منڈل کوناپور اور کیسی تانڈا سے BJP اور کانگریس کے تقریباً 100 قائدین اور کارکنوں نے سابق وزیر BIS رکن اسمبلی پرشانت ریڈی کی موجودگی میں BIS پارٹی میں شمولیت اختیار کری۔ اس موقع پر پرشانت ریڈی نے نئے شامل ہونے والے کو گلابی کھنڈوا پہن کر خیر مقدم کیا۔ ایڈیٹر روزنامہ سیاست جناب زاہد علی خان کو انڈیا فاؤنڈیشن اڈونی ضلع کرنول کی جانب سے لائف اچیومنٹ ایوارڈ نوازے جانے پر اور جناب عامر خان نیوز ایڈیٹر روزنامہ سیاست کے اس ایوارڈ کو حاصل کرنے پر جناب محمد عبدالسلیم فاروقی نامہ نگار سیاست کروٹلا نے مبارکبادی پیش کی اور دل کی گہرائیوں سے دعاؤں کا اظہار کیا۔ باسواڑہ بنڈا گلی کے رہائشی اور معروف کانٹریکٹر محمد سراج حسین کا گزشتہ رات حیدرآباد میں انتقال ہو گیا۔ مرحوم کی وفات کی اطلاع ملتے ہی لواحقین، دوست و احباب اور رشتہ داروں میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ آج بعد نماز ظہر عالمگیر مسجد حیدرآباد میں نماز جنازہ ادا کی گئی۔ تدفین عالمگیر قبرستان میں ہی عمل میں لائی گئی۔ مرحوم ایک خوش مزاج ملنسار شخصیت تھے، مساجد میں فروغ دلانہ تعاون کیا کرتے تھے۔ باسواڑہ سے تنظیم المساجد کے صدر سید رضوان حافظ عبدالوہاب، میر نسیم الدین، غیاث الدین ٹیچر، محمد نظام الدین نے خصوصی طور پر حیدرآباد پہنچ کر مرحوم کے بڑے بھائی ظہور حسین سے ملاقات کی اور دلی تعزیت پیش کی۔ انہوں نے مرحوم کے سارے صاحب کے لیے دعا مانگی اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت و درجات کی بلندی کی دعا کی اور لواحقین کو صبر جمیل کی تلقین کی۔ عادل آباد اطراف کے علاقوں میں مسلسل 2 پہیہ گاڑیوں کی چوری کر کے انہیں پرزوں میں تبدیل کر کے فروخت کرنے والے ایک منظم گروہ کو پولیس نے گرفتار کر لیا اور ملزمین کو حراست میں لیتے ہوئے ان کے قبضے سے 6 2 پہیہ گاڑیاں، 21 انجن اور نمبر پلیٹس اور بڑی مقدار میں گاڑیوں کے اسپیئر پارٹس ضبط کر لیے گئے۔ ملزمین 10 تھے جو اس واردات کو انجام دے رہے تھے۔ ضلع SP اکھل مہاجن IPS کی ہدایت پر عادل آباد SSP OL جیون ریڈی کی نگرانی میں 1 ٹاؤن پولیس اور CCS کی خصوصی ٹیم نے کارروائی کرتے ہوئے 15 اگست کو دوپہر 12 بجے ان ملزمین کو گرفتار کیا گیا۔ عادل آباد MS نیٹ اکیڈمی سے تعلق رکھنے والے عادل آباد ضلع کے 23 طلباء اور طالبات کی جانب سے نیٹ امتحان میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر سابق ریاستی وزیر BRS قائد جوگو رامنا حلقے بوتھ کے BIS رکن اسمبلی انل جادو نے مسرت کا اظہار کرتے ہوئے کامیاب طلباء کو مبارکبادی پیش کی۔ عادل آباد محلہ عثمانیہ کالونی کے ہیلپ فاؤنڈیشن کے صدر شیخ عرفان کی صدارت میں ہیلپ فاؤنڈیشن کی تکمیل پر یوم آزادی کے مسرت کے موقع پر آج مسجد عثمانیہ کے روبرو بلڈ ڈونیشن یعنی کہ خون کا عطیہ کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں رسمی طور پر افتتاح نائب صدرشین بلدیہ شیخ روہت نے کیا، جبکہ اس موقع پر مسجد عثمانیہ امام خطیب مولانا اسلام الدین مؤذن شیخ اقبال شیخ ریاض، فاؤنڈیشن سیکریٹری سمیر اور شیخ سلیم کے علاوہ دوسرے موجود تھے۔ نظام آباد کے بھوما ریڈی کنونشن ہال میں ڈیجیٹل اسمارٹ راشن کارڈز کی تقسیم ہوئی، جس میں حکومت کے مشیر پی سدرشن ریڈی نے حصہ لیا اور کارڈ تقسیم کیے۔ اس موقع پر کلکٹر بھاویش مشرا، اراکین اسمبلی ڈاکٹر آر بھوپتی ریڈی، دھنپال سوریا نارائن اور پائے پی راکیش ریڈی دوسرے موجود تھے۔ یوم آزادی کے موقع پر نظام آباد ACP سید مستان علی کو شہر میں ٹریفک نظام کی بہتری اور فرائض کی بہترین انجام دہی پر وزیر انتظامیہ کی جانب سے توصیف نامہ پیش کیا گیا۔ یہ اعزاز حکومت کے مشیر پی سدرشن ریڈی، پولیس کمشنر سائی تیجنیا، نظام آباد رورل رکن اسمبلی ڈاکٹر آر بھوپتی ریڈی اور امور رکن اسمبلی راکیش ریڈی کے علاوہ دوسروں نے عطا کیا۔ سید مستان علی نے احمدی بازار، راشٹرپتی روڈ، بس اسٹینڈ سمیت شہر کے مختلف اہم علاقوں میں ٹریفک کی روانی کے لیے بہترین انتظامات کیے تھے۔
वरंगल में जमात इस्लामी हिंद वरंगल सिटी के जेर एहतमाम आइडियल यूथ मूवमेंट के इश्तिराक से तेलंगाना पुलिस रिक्रूटमेंट 2026 की तैयारी के लिए मुस्तैद और बासलाहियत नौजवानों को मुफ्त कोचिंग फराहम की जाएगी। एकेडमी फॉर सक्सेस एंड एक्सलेंस तेलंगाना के रहनुमाई नक़द होने वाले इस प्रोग्राम के लिए 23 अगस्त को रजिस्टर्ड तलबा का स्क्रीनिंग टेस्ट लिया जाएगा, जिसमें मेरिट की बुनियाद पर मुंतखब तलबा को तहरीरी इम्तिहान और फिजिकल इवेंट्स की मुफ्त तरबियत माहिर असातिज़ा और ट्रेनर्स के जरिए फराहम की जाएगी। मुंतज़मीन अब्दुल अलीम व वहाजुल्लाह निज़ामुद्दीन खलील रब्बानी शहबाजुद्दीन ने ख्वाहिशमंद नौजवान से अपील की कि इस मौके से इस्तिफादा करते हुए 23 अगस्त के स्क्रीनिंग टेस्ट में वक्त मुक़र्रर पर शिरकत करके अपने आप को कामयाब बनाएं। जिले मंचियाल के चिन्नूर आरटीसी बस पॉइंट पर कुशादगी पाई गई। तफसीलात के मुताबिक आरटीसी बस में अचानक तकनीकी की खराबी पैदा होने की वजह से बस स्टैंड से बस निकलने वाली थी कि ब्रेक्स फेल हो गए, जिससे बस कंट्रोल खो बैठी और पीछे की तरफ दौड़ पड़ी। बस ने पिछली खताबी पार्किंग में खड़ी तकरीबन 8 मोटरसाइकिलों को टक्कर मार दी, जिससे वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए हैं। कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ, क्योंकि बस के पीछे से टकराने के वक्त बाइक पर कोई नहीं था। इस वाक़े से मुकामी लोगों को मुसाफिर में खौफ का माहौल पैदा हो गया। अस्सीवीं यौम आज़ादी के मौके पर हैदराबाद के लिटिल ट्यूलिप हाई स्कूल में जश्न यौम आज़ादी का प्रोग्राम बड़े ही धूमधाम से मुनाकिद किया गया था। इस मौके पर एक LKG में ज़ेर तालीम नन्ही तालिबा ईमान मिर्ज़ा ने बड़े ही खूबसूरत अंदाज में अपना तारुफ पेश किया, जिस पर तमाम हाजिरीन ने खूब सताइश की। आपको बता दें कि ईमान मिर्ज़ा रोज़नामा सियासत के स्टाफ मेंबर जनाब इदरीस साहब की नवासी है। रियासत तेलंगाना सूर्यापेट ज़िले के मुनागला मंडल के आकू पामूला के करीब कौमी शाहरा नंबर 65 पर 2 बसों के दरमियान तसादुम का वाक़या पेश आया। ताहम खुशकिस्मती से बड़ा हादसा टल गया। हादसे में 3 मुसाफिरों को मामूली चोटें आईं, जबकि दीगर तमाम मुसाफिर महफूज रहे। मामूली जख्मियों के साथ मुसाफिरों के बच जाने पर हुकाम और मुसाफिरों ने राहत की सांस ली। पुलिस के मुताबिक नरसापुर से हैदराबाद आने वाली श्री कृष्णा ट्रैवल्स की प्राइवेट बस को नेल्लूर से हैदराबाद जाने वाली APSRTC सुपर लग्जरी बस ने पीछे से जोरदार टक्कर मार दी। हादसा इतना शदीद था कि RTC बस का ड्राइवर कैबिन में फंस गया। इत्तला मिलते ही मुकामी SI संजीव रेड्डी की क़ियादत में पुलिस, नेशनल हाईवे 65 का अमला और फायर ब्रिगेड के एहलकार मौके पर पहुंच गए। ड्राइवर को बहिफाजत बाहर निकालने के लिए तकरीबन 2 घंटे तक इमदादी कार्रवाइयां जारी रही, जिसके बाद उसे बहिफाजत निकाल लिया गया। हादसे के दौरान RTC की सुपर लग्जरी बस सड़क से नीचे उतर गई और करीब में मौजूद एक कलवट और दरख्त से टकरा गई। टक्कर के बाद बस मजीद आगे नहीं बढ़ सकी और वहीं रुक गई। पुलिस के मुताबिक कलवट और दरख्त से टकराने की वजह से बस मजीद आगे जाने से रुक गई, जिसके नतीजे में एक बड़ा हादसा टल गया। मुकामी अफराद का कहना है कि अगर बस मजीद आगे चले जाती तो सूरत हाल इंतहाई संगीन हो सकती थी। पुलिस ने बताया है कि हादसे के वक्त श्री कृष्णा ट्रैवल्स की बस में 31 जबकि APSRTC की सुपर लग्जरी बस में 32 मुसाफिरीन सवार थे। दोनों बसों में मजमूई तौर पर 63 मुसाफिरीन सवार थे। खुशकिस्मती से हादसे में किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं है। 3 अफराद को मामूली चोटें आई हैं, जबकि बाकी तमाम मुसाफिर महफूज रहे। हादसे के बाद कुछ देर के लिए नेशनल हाईवे पर ट्रैफिक में खलल पैदा हो गया। मुसाफिरों को मजीद परेशानी से बचाने के लिए पुलिस ने पीछे से आने वाली बसों को रोककर हादसे के शिकार बसों के मुसाफिरों को उन बसों में मुंतकिल किया और उन्हें उनके मंजिलों की जानिब रवाना किया। तेलंगाना में गुज़िश्ता चंद दिनों से बारिश न होने के बाइस आवाम को शदीद गर्मी और बदलते मौसम की कैफियत का सामना है। बारिश के बाद मौसम में अचानक गर्मी महसूस होती है, उसके बाद दर्जे हरारत में दोबारा इजाफा होने लगता है, जिससे लोगों को मौसमी तब्दीलियों के बाइस परेशानी का सामना है। इसी दौरान खलीज बंगाल में बनने वाले हवा के कम दबाव के जेर असर आज तेलंगाना के कई इलाकों में बारिश की पेशकयासी की गई है। हैदराबाद महकमा मौसमियात के मुताबिक सिद्दीपेट, करीमनगर, हनमकुंडा, जनगांव, वरंगल, महबूबाबाद, खम्मम और भद्रादरी, कोत्तागुड़ा, मतला में हल्की से औसत बारिश होने का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने मज़कूरा अज़ला के लिए येलो अलर्ट जारी करते हुए आवाम को मोहतात रहने की हिदायत दी। पेशकयासी के मुताबिक बाद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है, जबकि तकरीबन 40 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने का भी इम्कान जाहिर किया गया है। महकमा मौसमियात की इस पेशकयासी के बाद गुज़िश्ता कई दिनों से बारिश के मुंतज़िर आवाम को मौसम में बेहतरी और गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद है। हुक्काम ने शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा देते हुए कहा कि ख़राब मौसमी हालत के दौरान इंतहाई ज़रूरत के बगैर घरों से बाहर निकलने से गुरेज किया जाए। तेज़ हवाओं और गरज चमक के दौरान खुले मकामात, दरख्तों और बरखी के खम्भों के करीब जाने से भी एहतियात बरतने की अपील की गई है।
حیدرآباد میٹروپولیٹن واٹر سپلائی اینڈ سیوریج بورڈ نے اعلان کیا ہے کہ سنگور پروجیکٹ کی 1600 ملی میٹر ڈائیمیٹر کی پمپنگ مین لائن پر جاری کام کے باعث شہر کے کئی علاقوں میں پینے کے پانی کی سپلائی متاثر رہے گی۔ پانی کی سپلائی 17 اگست صبح 10 بجے سے 18 اگست صبح 10 بجے تک متاثر رہنے کا امکان ہے۔ بعض علاقوں میں سپلائی مکمل طور پر بند رہ سکتی ہے، جبکہ کچھ علاقوں میں کم پریشر کے ساتھ پانی فراہم کیا جائے گا۔ جن علاقوں میں مکمل یا جزوی طور پر پانی کی سپلائی متاثر رہے گی ان میں مگ 1، مگ 2، BHL، ریل وہار، چندہ نگر، انڈین اسکول آف بزنس اور KPHB کالونی کے اطراف بلک کنیکشن متاثر ہوں گے۔ جو علاقے جزوی طور پر متاثر رہیں گے ان میں شیخ پیٹ، کوکا پیٹ، منیکنڈا اور نارسنگی ہے، اور جن علاقوں کی پانی کی سپلائی مکمل طور پر بند رہے گی ان میں گایتری نگر، بورا بنڈا اور ESI شامل ہیں۔ جن علاقوں میں کم پریشر سے پانی آئے گا ان میں SR نگر، ایراگڈا، یلا ریڈی گوڑا، امیر پیٹ، وینگل راؤ نگر، صنعت نگر، نیمس، بنجارہ ہلز، تاتی خانہ، سوماجی گوڑا، BS مکتا، MS مکتا، کنڈاپور، آدتیہ نگر، پریم نگر، حفیظ پیٹ، میوری نگر، گوکل پلاٹس، ملیشین ٹاؤن شپ، حیدر نگر، ریڈی لیبس، کوکا کولا اور انڈسٹریل ڈیولپمنٹ ایریا بولارام شامل ہیں۔ حیدرآباد میٹرو واٹر سپلائی اینڈ سیوریج بورڈ نے صارفین سے اپیل کی ہے کہ پانی کی سپلائی متاثر رہنے کے دوران پانی کا استعمال احتیاط اور کفایت سے کریں۔ تلنگانہ میں چاول کی قیمتوں میں تیزی سے اضافہ ریکارڈ کیا جانے لگا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ آئندہ دنوں میں چاول کی قیمتوں میں مزید اضافہ ریکارڈ کیا جا سکتا ہے، لیکن ریاستی حکومت کو باریک چاول کی قیمتوں کو قابو میں رکھنے کے لیے فوری طور پر اقدامات کرنے چاہیے، کیونکہ گزشتہ 2 ماہ کے دوران ریاست میں سپر فائن رائس کی قیمتوں میں 800 روپے فی کنٹل تک کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ مہنگائی کے نتیجے میں پریشان عوام کے لیے اگر اشیاء تغذیہ بھی مہنگی ہونے لگ جائے تو ایسی صورت میں عوام کو شدید مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ چاول تلنگانہ عوام کے لیے انتہائی ضروری شے ہے اور بیشتر تلنگانہ میں چاول کا استعمال کرنے والوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہی ریکارڈ کیا جاتا ہے۔ تھوک تاجرین نے بتایا ہے کہ ریاست تلنگانہ میں جو باریک چاول ماہ جون کے دوران 4600 روپے فی کنٹل فروخت کیا جا رہا تھا، اس کی قیمتوں میں اضافے کے بعد اب وہی چاول ریاست میں 5500 روپے فی کنٹل فروخت کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح جس چاول کی قیمت ماہ جون کے دوران 5600 ہوا کرتی تھی، اسی چاول کو اب ماہ اگست کے دوران 6300 روپے فی کنٹل فروخت کیا جانے لگا ہے۔ حیدرآباد گرامین نیو ٹوڈے حیدرآباد کے NR انسٹیٹیوٹ میں منعقدہ ریاستی سطح کی ورکشاپ میں نرمل ضلع خانہ پور منڈل کے محدے مسکاپور کے ایک قابل و تجربہ کار استاد سید فراز عبدالکریم کو بطور ماسٹر ٹرینر منتخب کیا گیا۔ اطلاعات کے مطابق جاریہ ماہ کی 11 سے 14 اگست تک منعقدہ اس ورکشاپ میں ریاست بھر سے منتخب اساتذہ نے شرکت کی۔ ڈیجیٹل لرننگ کے شعبے میں نمایاں خدمات انجام دینے پر سید فراز عبدالکریم کو تربیت دینے والے اساتذہ کی جانب سے سرٹیفکیٹ آف اپریسیشن پیش کیا گیا۔ اس موقع پر عہدیداروں اور اساتذہ نے انہیں مبارکباد پیش کی۔ یہ سرٹیفکیٹ PV سری ہری ایڈیشنل اسٹیٹ پروجیکٹ ڈائریکٹر سماگرا شکشا تلنگانہ کے ہاتھوں سرفراز عبدالکریم نے حاصل کیا۔ واضح رہے کہ سید فراز عبدالکریم خانہ پور کی معروف شخصیت مرحوم عبدالجبار خان کے نواسے ہیں۔ قبل ازیں بھی مسٹر کریم نے بیسٹ منڈل ٹیچر کا ایوارڈ حاصل کیا۔ اپنی قابلیت اور صلاحیتوں کی تناظر میں ان کی محکمہ تعلیمات میں ایک منفرد پہچان ہے۔ ان کی مقبولیت پر سابق وزیر جنگلات اندرا کرن ریڈی کے علاوہ سینئر کانگریسی قائد انیس احمد خان، یوسف احمد خان، ریئلٹر عفنان احمد خان، بزنس مین کے علاوہ سینئر صحافی و اسٹاف رپورٹر سید جلیل اظہر روزنامہ سیاست نے بھی انہیں دلی مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا، جبکہ مامڑہ منڈل کانگریس یوتھ پریزیڈنٹ شیخ شریف نے بھی عبدالکریم کو تعلیمی میدان میں نام روشن کرنے پر خوشی و مسرت کا اظہار کرتے ہوئے مبارکباد کی پیش۔ والد کی آخری رسومات کے اخراجات پر 2 بھائیوں کے درمیان شروع ہونے والا تنازعہ ایک المناک انجام پر ختم ہوا۔ پیسے کے معاملے پر ہونے والے جھگڑے کے دوران چھوٹے بھائی نے قینچی سے بڑے بھائی پر حملہ کر دیا، جس سے اس کی جان چلی گئی۔ یہ واقعہ سرور نگر پولیس اسٹیشن حدود میں واقع چمپا پیٹ کی کمہار بستی میں پیش آیا۔ مقامی لوگوں کی فراہم کردہ تفصیلات کے مطابق کمہار بستی کے رہائشی 28 سالہ وینکٹیش اور اس کے چھوٹے بھائی 26 سالہ شیوا کے درمیان والد کی آخری رسومات کے اخراجات کے سلسلے میں کچھ عرصے سے تنازعہ چل رہا تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ شیوا اپنے بڑے بھائی وینکٹیش سے اکثر اس بات پر جھگڑا کرتا تھا کہ اس نے آخری رسومات کے اخراجات میں اپنا حصہ نہیں دیا۔ اسی سلسلے میں ہفتے کے روز دونوں کے درمیان ایک بار پھر شدید ٹکراؤ ہوا۔ بات بڑھنے پر طیش میں آ کر شیوا نے وینکٹیش پر قینچی سے حملہ کر دیا۔ شدید زخمی ہونے کے باعث وینکٹیش نے موقع پر ہی دم توڑ دیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے کے بعد ملزم موقع سے فرار ہو گیا۔ اطلاع ملتے ہی سرور نگر پولیس نے موقع واردات پر پہنچ کر تفصیلات حاصل کی اور نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دیا۔ پولیس نے معاملہ درج کر کے ملزم کی تلاش شروع کر دی اور قتل کی وجوہات و حالات کی تحقیقات کر رہی ہے۔
مغربی بنگال اسمبلی کے سابق ڈپٹی اسپیکر اور بیر بھوم کے رامپور ہاٹ سے ترنمول کانگریس کے سابق رکن اسمبلی آشیش بنرجی اتوار کو پارٹی دفتر میں پھانسی کے پھندے سے لٹکے ہوئے پائے گئے۔ پولیس نے رامپور ہاٹ کے وارڈ 5 میں ہتلا پاڑا واقع پارٹی دفتر سے ان کی نعش برآمد کی اور اسے پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا۔ ذرائع کے مطابق جائے وقوع سے ایک خودکشی کا نوٹ بھی ملا ہے۔ آشیش نے نوٹ میں لکھا کہ انہوں نے اپنی سیاسی زندگی میں کبھی بدعنوانی نہیں کی اور نہ ہی کوئی غلط کام کیا۔ انہوں نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ تاراپیٹ رامپور ہاٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی، جس کے وہ چیئرپرسن رہے ہیں، میں ہونے والی بے قاعدگیوں کے معاملے میں ان پر جھوٹے الزامات عائد کیے گئے۔ آشیش نے وعدہ کیا ہے کہ ان بے قاعدگیوں سے ان کا کوئی تعلق نہیں۔ انہوں نے مزید لکھا کہ سیاست میں قدم رکھنا ان کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ پولیس نے ان کی موت سے جڑے حالات اور نوٹ میں لکھی باتوں کی جانچ کر رہی ہے تاکہ یہ پتہ لگایا جا سکے کہ آیا بنرجی نے خودکشی کی تھی، اور اگر ایسا ہے تو انہیں ایسا قدم اٹھانے کے لیے کس بات نے مجبور کیا۔ تلنگانہ حکومت نے کور اربن ریجن اکانومی علاقے میں پیٹرول اور ڈیزل سے چلنے والے آٹو رکشاؤں کو برقی گاڑیوں میں تبدیل کرنے کے لیے تلنگانہ آٹو رکشا الیکٹرک کنورژن اسکیم سال 2026 تیار کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ وزیر ٹرانسپورٹ پون پربھاکر نے یہ اطلاع دی۔ انہوں نے بتایا ہے کہ تلنگانہ رائزنگ ویژن سال 2047 سے ہم آہنگ اس اسکیم کے تحت 18,766 اہل آٹو رکشاؤں کو شامل کیا جائے گا، جن میں 11,254 ڈیزل اور 7,512 پیٹرول سے چلنے والے آٹو شامل ہیں۔ حکومت موجودہ آٹو رکشاؤں میں AIS 123 سے منظور شدہ الیکٹرک کٹس لگانے یا نئے فیکٹری ساختہ برقی مسافر 3 ویلر خریدنے کے لیے زیادہ سے زیادہ 1.5 لاکھ روپے تک مالی امداد فراہم کرے گی۔ ریٹروفٹ یعنی موجودہ آٹو کو برقی گاڑی میں تبدیل کرنے کے اختیار کے تحت مستفیدین فکسڈ یا تبدیل کی جا سکنے والی بیٹری سسٹم میں سے کسی ایک کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ نئے برقی آٹو رکشے خریدنے والوں کو 1.5 لاکھ روپے کی مقررہ سبسڈی دی جائے گی، جسے حکومت کی جانب سے نامزد ڈیلر گاڑی کے آن روڈ قیمت میں سے پہلے ہی کم کر دے گا۔ اس اسکیم کے لیے 200 کروڑ روپے کا بجٹ مختص کیا جائے گا۔ اس میں درجہ فہرست ذات یعنی کہ SC، ST، BC اور اقلیتی بہبود کے 50 کروڑ روپے کا تعاون کریں گے۔ اسکیم پر شفاف طریقے سے عمل درآمد کی نگرانی کے لیے 3 سطحی نظام قائم کیا جائے گا، جس میں ریاستی سطح کی کمیٹی، اسکیم عمل درآمد کمیٹی اور ضلعی مندوری کمیٹیاں شامل ہوں گی۔ وزیر پون پربھاکر نے اتوار کو جاری ایک ویڈیو بیان میں کہا کہ اس اقدام کا مقصد فضائی اور صوتی آلودگی کو کم کرنا، آٹو ڈرائیوروں کے ایندھن کے اخراجات گھٹانا اور حیدرآباد میں صاف ستھری اور پائیدار شہری پبلک ٹرانسپورٹ کو فروغ دینا ہے۔ حیدرآباد کے مادھا پور علاقے میں گانجا فروخت کرنے کے الزام میں محکمہ پروہیبیشن اینڈ ایکسائز کے اسٹیٹ ٹاسک فورس نے ہفتے کو ایک آٹو رکشا ڈرائیور کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم کی شناخت امر کمار کے طور پر ہوئی ہے، جو جھارکھنڈ کا رہنے والا ہے۔ حکام کے مطابق ملزم مبینہ طور پر اپنے آٹو رکشا کے ذریعے علاقے میں گانجا منتقل اور فروخت کرتا تھا۔ اسٹیٹ ٹاسک فورس ٹیم نے اسے مبینہ طور پر گانجا فروخت کرتے ہوئے پکڑا۔ تلاشی کے دوران ملزم کے قبضے سے 1.45 کلو گرام گانجا، ایک آٹو رکشا اور موبائل فون برآمد کیا۔ STF حکام نے گرفتار ملزم اور ضبط شدہ گانجے سمیت دیگر سامان کو مزید تحقیقات اور قانونی کارروائی کے لیے مادھا پور ایکسائز پولیس اسٹیشن کے حوالے کر دیا۔ تلنگانہ میں فروری سال 2027 کے دوران آخری مرحلے کی مردم شماری کا عمل مکمل کیا جائے گا اور اس مرحلے کے دوران مجموعی طور پر شمار کنندگان شہریوں سے 40 مختلف سوالات کریں گے۔ گزشتہ مردم شماری جو کہ سال 2011 میں ہوئی تھی اور سال 2011 کے بعد ملک بھر میں آبادی کی جانچ کے لیے مردم شماری کا عمل سال 2026 میں شروع کیا جا چکا ہے، لیکن آخری مرحلہ مختلف ریاستوں میں مختلف ایام کے دوران منعقد کیا جائے گا۔ بتایا جاتا ہے کہ ملک میں مردم شماری کے دوران 40 سوالات کیے جائیں گے، جبکہ سال 2011 کی مردم شماری میں محض 29 سوالات کیے گئے تھے۔ بتایا جاتا ہے کہ ملک میں ہونے والی مردم شماری کے دوران جو سوالات کیے جائیں گے ان میں کورونا وائرس کے دور میں کووڈ ویکسین کے متعلق بھی سوال کیا جائے گا کہ کتنے شہریوں نے کورونا وائرس کا ٹیکہ لگایا تھا اور کن لوگوں نے انہیں لگایا ہے۔ اس کے علاوہ مردم شماری کے دوران ذات پات کے اعداد و شمار کو بھی شامل کرنے کا مطالبہ شدت اختیار کر رہا تھا۔ اسی کے پیش نظر اس بات کا فیصلہ کیا گیا ہے کہ ملک میں موجود افراد کی ذات اور طبقے کے متعلق بھی تفصیلات حاصل کی جائیں گی۔ رجسٹرار جنرل اینڈ سینسس کمشنر کی جانب سے جاری کیے گئے اعلامیہ کے مطابق مردم شماری کے آخری مرحلے کے دوران آدھار کارڈ کی تفصیلات بھی حاصل کی جائیں گی۔ علاوہ مادری زبان اور کتنی زبانوں سے آگاہی حاصل ہے اس کی تفصیلات بھی 2 مختلف سوالات کے ذریعے حاصل کی جائیں گی، جبکہ سابقہ مردم شماری کے دوران زبان سے متعلق دونوں سوال ایک ہی سوال میں شامل تھے، لیکن انہیں اب 2 مختلف سوالات کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے۔ سال 2026 میں شروع ہوئی مردم شماری میں مکانات کے اندراج کا عمل 11 مئی تا 9 جون کے درمیان مکمل کر لیا گیا تھا اور اس سے قبل 26 اپریل تا 10 مئی کے دوران از خود مکانات کے اندراج کی سہولت فراہم کی گئی تھی۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہیے سیاست ٹی وی کے ساتھ۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔